दादा गौस पाक शेख अब्दुल कादिर जिलानी महबूब सुबहानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि द विसाल और द वफात रजवा दे मुबारक दुनिया न पुयोलसम रबीउ सानी बांधे आखिरत पर सफ़र बांधे और रब कायनात पर तरफ बांधे तलो और फैज़ान और खैर और बरकत अब अग ज़माना के हम जुंदायो नन ज़माना के हम जुंदाए रहे हो ता क़यामत में इंशाअल्लाह कायम व दायम व साबिती। सिर्फ पदे नियत बांधी शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि अक्सर खलक द अग़ मुबारक द तस्किरेना द शानना और बिया खुसूसन द अग़ मुबारक द इल्मना चे इल्म मनसब और मेयार द अग़ सुमर उचतो अक्सर खलक द अग़े नदी खबर नन पागे बांधे अर्ता मुख्तसरे पलंडो अल्फाजो बांधे और सो खबरें उड़ांदे कवमा रब कायनात दजमुंग औस्तासो जुड़ो लपागे बांधे इत्मीनान और सुकून वर्का साहिबानो दा याद लरे मुदल्लल खबरे अर्तकौ मजान ना अर्तनवाए माचे फलान दासे और फलान दासे अल्हम्दुलिल्लाह दाजमा कतअन आदत न रही ज खबर अर्तकौमा मुस्तनद किताब ने अर्तकौमा और चिज़ अगे न पसम यो इंसान तासुब का यो इंसान जिद का यो इंसान इनकार का नुदाद रब कायनात दाता न इनकार दे बिया रब स्ताल यो सिफत दर गई रब स्ताल यो कमाल दर गई रब स्ताल यो फजीलत दर गई रब कायनात द हिज्जा पाबंद न दई आगस्ताला हर किस्म कमाल और फजीलत और इज्जत दर कोलेशी संग ये चिज़मा रब उगाड़ी नुदी वजना डेरो कसानो पर जहन की गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि पजात बांधे नौजुबिल्लाहि मिन ज़ालिक दागे द शान न नहीं खबर दागे द कमालातों न नहीं खबर दागे द फजीलत न नहीं खबर दागे द करामातों न नहीं खबर और दागे पजात बांधे गुतपुर तकवल यकीनी खबर अदा चे दा डेर द बदबख्ती खबर अदा और दा याद लरे मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि द हनफी मजहब इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि ताला अलैहि द मजहब यो मशहूर आलिम तेर दे फ़कीह तेर दे मुहद्दिस तेर दे मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि और सर मुजद्दिद अल्फिसानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि द उम्मत द महबूब अलैहिस्सलाम मुबारक दस्तूरी पशांत शख्सियत तेर दे चेहद जोग द आगे खिदमातो द इल्म न मखनशी गर्जोले मुजद्दिद अल्फिसानी फरमाई मुल्ला अली कारी फरमाई और ब्याद ज़मुंगा दस्तासु अहले सुन्नह व जमाआ योलो शख्सियत इमाम शाह अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि चुकुम द इल्म यो गर और यो समंदर तीर दे पखपल ज़माना की च मुखालिफीन या इकरार खड़े दे चदा यो साहिब इल्म इंसान तीर दे दो दासे द उम्मत गटो गटो खलको पदी खबर बांधी इत्तिफाक दे दा याद लरा तप यो खबर बांधे नहीं पोई दादस्ता गलती दा तप सही खबर बांधे नहीं पोई दादस्ता गलती दा पर सही खबर बांधे जान पोहा का दगद रेवाड़ा साहिबान लिखी मुल्ला अली कारी लिखी मुजद्दिद अल्फिसानी लिखी शाह अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि पर फतावा रिजविया की लिखी
چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په امت کې چې څومره اولیاء تیر دي، څومره صلحاء تیر دي، څومره اتقیا، ازکیا، غوثان، ابدال، اقطاب، مشایخ تیر دي، دغه درې واړه صاحبان فرمایي چې د دغه ټولم دومره کرامت نشته لکه په ځان باندې شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله تعالی. دا د دوی خبره ده. او بیا دا خبره مولا علی قاری لیکلې ده تفریح الخاطر کې، یو لوی صاحب دی، معتمد انسان دی، هر مکتب فکر انسان په د باندې اعتماد کړی دی، داسې صاحب دی مولا علی قاری رحمت الله تعالی علیه. مکتوبات شریف کې مجدد الفسانی لیکلی دي چې والله څومره په کثرت باندې، څومره په تواتر باندې، او څومره په یقین او په سند باندې، سند په سند باندې، سینه په سینه باندې، زمانه په زمانه باندې چې څومره په یقین کرامت د غوث پاک مبارک ثابت دي، داسې د یو ولی نه دي ثابت. کرامت یا حد تواتر ته رسیدلی دي، یعنی په یو زمانه کې تواتر دی ته چې د د زمانه نه نن زمانه پورې د یو زمانه او د عصر چې کوم علما اولیاء صوفیا تیر دي د کراماتو نه چا انکار نه دی کړی، په تواتر حد باندې ثابت دي. او عمر د انسان ختمگی غوث پاک مبارک کرامات څوک نشي بیانولای، او دا د رب کائنات د طرف نه عزت دی، دا د رب کائنات د طرف نه عطا ده، دا د رب کائنات د طرف نه خصوصی توګه باندې پیرزوینه ده. چالی چې رب ورکوي، څومره یې چې رب ورکوي، کله یې چې رب ورکوي، رب کائنات په دې کې د هیڅ چا پابند نه دی. نو دی وجنه غوث پاک مبارک رحمت الله تعالی علیه چې د هغې کنیت ابو محمد، د هغې لقب محی الدین، د هغې نوم عبدالقادر جیلانی محبوب سبحانی غوث سمدانی رحمت الله تعالی علیہ. بے پناہ شان، بے پناہ کرامات، بے پناہ عزتنا، بے پناہ مقام رب کائنات د مبارک لپ اولیاء کے ورکڑے دے.